जिमिन की मंगनी की रस्म अच्छे से अदा हो जाती है। मारिया के दिल में मानो तितलियां रस कर रही हों और जिमिन भी खासा खुश नजर आ रहा था। उसके दिल की मुराद जो पूरी हो गई थी। लेकिन कोई था जिसकी नज़र वाइन पर थी। वो अपनी गुस्ताख नजरें उस पर से हटा ही नहीं पा रहा था। उसे मोहब्बत से अपनी नस्लों के हसार में लिए जा रहा था। उसे इस बात की भी कोई फिक्र न थी कि कहीं उसे ऐसे वाइन को देखते हुए कोई देख न ले। वो बेपरवाह उस पर अपनी नजरें जमाए हुए था। वाइन की मुस्कुराहट से उसका दिल जी उठता था। लेकिन जब वो तिहंग को उसके करीब देखता, उसका मूड खराब हो जाता। उसे इतना गुस्सा आने लगता कि उसका बस चले तो अभी वाइन का हाथ पकड़कर अपने साथ ले जाए। वायन, वो जिमिन की एंगेजमेंट से वापस आते हैं और तिहंग आते ही बिस्तर पर लेट जाता है। फिर कुछ सोचते हुए उसे आवाज़ देता है। हाँ तिहंग, वो अपनी ज्वेलरी उतारते हुए पूछती है। वो जो आदमी था, क्या नाम था उसका, जो तुमसे टकराया था? वो उसका नाम याद करने की कोशिश करता है। वाइन कहने ही लगती है कि उसे याद आ जाता है। जंगकुक। हाँ, जून जंगकुक। हाँ वही था। क्यों, क्या हुआ उसे? वो अपनी ज्वेलरी एक तरफ रखती हुई अब अपने बालों को सुलझा रही थी। मुझे वो अच्छा नहीं लगा। मतलब उसे देखकर कुछ अच्छी फीलिंग्स नहीं आ रही थी। कुछ अजीब था वो शख्स। उसने संजीदगी से उसे बताया। फीलिंग्स? क्या मतलब है? मैं आपके लिए काफ़ी नहीं क्या, जो अब आपको दूसरों के लिए फीलिंग्स चाहिए, और वो भी लड़कों के लिए? उसने उसकी तरफ पलट कर कहा। अरे वो बात नहीं है यार। वो कुछ अजीब था। मतलब उसकी नज़रें मुझे कुछ अजीब लगी। मतलब जिस तरह वो बार बार हमारी तरफ देख रहा था। ओफो टेहंग, आपको तो हर उस शख्स की नज़रें खराब लगती हैं जो हम पर पड़ती हैं। अब हर कोई एक जैसा नहीं होता। देख रहा होगा कि कितने परफेक्ट कपल हैं हम। वो मुस्कुराते हुए उसके पास आकर बैठी थी। यंग उसका हाथ पकड़कर उसे अपनी तरफ खींचता है और अपने करीब लिटा लेता है। यार वही तो मसला है कि औरों जैसी नजरें नहीं थी उसकी। कुछ अजीब था। लगता है पूरे इवेंट में आज आपने मुझे छोड़कर सिर्फ उसे ही देखा है। वो मुंह बनाकर बोली। अरे मेरी जान, नहीं नहीं, नजरें तो तुम पर ही थी। वो तो बस वक्तन बा वक्तन उसे देख रहा था क्योंकि वो सिर्फ हमें ही देख रहा था। टिहंग ने अपने मासूम चेहरे का मुजाहिरा करते हुए यकीन दिलाना चाहा। बस रहने दे, जब से आए हैं उसी जंगकोक के बारे में बात कर रहे हैं। मेरे बारे में तो एक बार भी कुछ नहीं कहा। लगता है उस पर दिल आ गया है आपका। अरे, उसने वाइन के चेहरे को देखा। पागल हो गई हो? दिल तो मेरा बस मेरी इस शहजादी पर ही आता है। वो उसके माथे पर बोसा देते हुए बोला। बस बस रहने दे। इतना ध्यान तो कभी मुझ पर भी नहीं दिया होगा। वो उठने लगी कि तिहंग ने उसका बाजू मजबूती से पकड़कर वापस खुद पर उसे लिटा लिया। कहाँ जा रही हो? लेटी रहो। तिहंग ने उसके गिर्द अपने बाजू हाइल करते हुए उसे खुद में समेट लिया। अरे मुझे चेंज करना है ना भाई, छोड़े। वो उठने लगी ही थी कि तिहंग ने उसे घुमा कर दोनों की पोजीशन ही चेंज कर दी। अरे मैं भूल कैसे गया इतनी अहम बात। वायन अपनी आंखें टिपटिपाते हुए उसे हैरानो परेशान देखने लगी। वो उस पर झुका हुआ था।
کیا مطلب ہے؟ وائن نے ناسمجھی سے پوچھا۔ یاد نہیں میری جان تمہیں؟ میں نے جانے سے پہلے تمہیں روکا تھا تو میں نے کیا کہا تھا؟ دعوت دے دیتے ہیں، ہم گھر میں انجوائے کرتے ہیں۔ کیا کہا تھا؟ میں نے نہیں سنا۔ اس نے سچ میں نہیں سنا تھا کیونکہ وہ تو اپنی بات کہہ کر فوراً نکل گئی تھی اور ٹہنگ تو بس منہ ہی منہ میں ممنایا تھا۔ کوئی بات نہیں میری جان، تم نے سنا نہیں تو کیا ہوا، میں تمہیں دکھا ہی دیتا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے وہ اس کے لبوں پر جھکا، اپنے لب اس کے لب سے جوڑ کر محبت برسا رہا تھا۔ وائن کو پتہ تھا کہ اب اسے روکنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہے، اس لیے وہ بھی اپنا آپ اس کے حوالے کرتی، خود بھی اس پر محبت نچھاور کرنے لگی۔ رات نہ جانے کون سا پہر تھا۔ وائن ٹہنگ کے سینے سے لگی پرسکون نیند سو رہی تھی، لیکن ٹہنگ تھا جو چاہتے ہوئے بھی سو نہیں پا رہا تھا۔ نہ جانے کیوں میں اس شخص کا خیال اپنے دماغ سے نکال نہیں پا رہا۔ اس کی آنکھوں میں کچھ تو تھا۔ وہ وائن سے 2 بار ٹکرایا۔ کیا یہ اتفاق تھا؟ وہ پوری رات یہی سوچتا رہا۔ ٹہنگ میٹنگ ختم کر کے آفس میں آ کر بیٹھا تھا۔ آج اس کا دھیان میٹنگ میں کچھ زیادہ نہیں تھا۔ آج سب کو وہ کچھ کھویا کھویا لگا۔ ٹہنگ، وہ ٹہنگ کے آفس میں آتا ہے۔ کیا بات ہے؟ آج بڑا خاموش خاموش تھا میٹنگ میں۔ کیا کوئی مسئلہ ہے؟ کچھ سمجھ نہیں آیا کیا؟ نہیں نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، میٹنگ اچھی تھی، اس نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، پھر کچھ سوچتے ہوئے بولا، اچھا وہ جو کل تیری انگیجمنٹ میں ایک شخص تھا، جو جنگکوک، کون ہے وہ؟ جو جنگکوک؟ ہاں وہ میرا بزنس پارٹنر ہے، مافیا ورلڈ کا۔ جمن ایک مافیا بھی تھا، اور یہ بات ٹہنگ اور ماریا کے علاوہ کسی کو نہیں پتہ تھی۔ مافیا ورلڈ کا؟ کیا مطلب ہے؟ وہ بھی ایک مافیا ہے؟ ٹہنگ کو زیادہ حیرانی نہیں ہوئی تھی کیونکہ وہ اسے دیکھ کر پہلے ہی اندازہ لگا چکا تھا، تبھی اس کا دل اتنا بے چین تھا۔ کوئی معمولی مافیا باس نہیں ہے وہ، اس کی اجازت کے بنا ایک پتا تک نہیں ہلتا ہمارے مافیا ورلڈ میں۔ وہ اس دنیا کا بادشاہ ہے، اگر کسی چیز کو حاصل کرنے کی ٹھان لے تو سمجھو پھر وہ اسی کی ہو گئی۔ آج تک اس کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکا۔ وہ ہمارے ورلڈ کا سب سے کم عمر اور شاطر باس ہے۔ اس کے آگے تو شاید میں بھی کچھ نہیں۔ اسے کسی کا ڈر خوف نہیں ہے۔ جمن کی باتیں سن کر ٹہنگ کی پریشانی اب اور بڑھ گئی تھی۔ وہ جو سوچ رہا تھا ہو سکتا ہے وہ غلط ہو، لیکن جو وہ سوچ رہا تھا وہ خوفناک تھا۔ ہیلو آرمی، آئی ہوپ آپ سب کو آج کا پارٹ پسند آیا ہوگا۔ پلیز جنہوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ بھی جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر دو، ویڈیو کو لائک ضرور کرنا اور شیئر بھی۔ اوکے، اللہ حافظ۔